वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम हजरत। वालेकुम जनाब मौलाना महमूद आलम साहब, खैरियत से हैं? हाँ सब अल्लाह करम, दुआएं हैं, अपनी सुनाइए, खैरियत से हैं। अल्लाह अरे करम मौलाना नहीं है हैं? आप मौलाना, हम मौलाना नहीं, आप मौलाना बना दे रहे हैं बात नहीं, उनसे तो मुरीद है आप मौलाना अरे गुलाम तो मुरीद मुरीद साहब से। मुरीद रहेंगे तो कोई जरूरी मुरीद हो तो मौलाना हो। कोई बात नहीं, अल्लाह मदद फरमाएगा। आमीन। और सुनिए, खैरियत है, बहुत दिन हो गया था आपसे बात की, इसलिए हमने हाँ, बहुत आज लंबा सोचे कि आज टाइम हो बात गया, की। अल्लाह करम है। असल में अब आपकी तबीयत भी ठीक है? अल्लाह करम है, सब ठीक है, अल्लाह करम है। असल में अब वो क्या बताएं, नेट पे देख रहे हैं आजकल, वो जो मुफ्ती सनाबिल जो अपने को बताता है, हाँ हाँ, हाँ, वो जो है ना बहुत बड़ा शरीर आदमी है। वो तो हम अलग हो गए ना, बरेली देवबंद दोनों से अलग हो गए। अरे अलग हो गए बरेली देवबंद से, ठीक है, जहन्नम में जाओ तुम, हमसे क्या लेना देना। लेकिन हाँ, कहने का मतलब ये कि ये सब बताइए, मुहर्रम में कहते हैं कि ढोल बजाओ, 1 तारीख से कौन कौन लोग ढोल बजाएंगे, सबसे जो है कि हामी भरवा रहा है। ये इतना बड़ा जाहिल ना हंजारा हो गया है, दाढ़ी रख लिया और सर पर बांध लेता है मजार की चादर। हाँ, हाँ, अजीब सा इतना बड़ा लगता है, जाहिल है। अजीब सा उसके अजीब साथ सा ही साथ लगता है। इसके साथ साथ एक और है, फिर एक उसका नाम हमको याद नहीं आ रहा, दोनों का नाम मैं वो देखा, नाम भूल नहीं पा। नकीबुर रहमान शैतान। नकीबुर रहमान शैतान बहुत बड़ा हरामी है वो, समझ लीजिए, इतना आर पार बोलता है। कानपुर में उसकी बहन, पटकापुर में आप आ जाओ, मैं बता दूंगा, कानपुर में उसकी बहन भाभी के घर में है ना ये सब सुनने सुनने अरे बन जाते क्या हैं। बताएं, सुनिए, ये जो सनाबिल है ना, हम तो इसीलिए फोन किया को ताकि ये बात रिकॉर्ड हो और नेट पर चढ़ाई जाए। ये सनाबिल कहता है यासीन कि खलीफा फतावा, जो मशहूर है ना कानपुर में। अरे वही मशहूर नहीं, मरदूद कहिए उसको। नहीं, ये नकीबुल रहमान जो है यासीन खलीफा के भाई हैं, वहाबी हैं हाँ उसके यहाँ इसकी हाँ बहन हाँ, है। वही हम जो मुफ्ती नकीबुल सनाबिल की रहमान बात की कर रहे पक्के हैं। भाभी के घर में तो उसकी बहन है। अरे ये सब नालायक हैं, खाली अपनी जेब भर रहे हैं, अपनी शोहरत के लिए न जाने क्या क्या कह रहे हैं। कह रहे हैं ढोल बजा, तुमको फतावा आलमगिरी दिखाएंगे, तुमको फतावा रजविया दिखाएंगे। इतने बड़े जाहिल आला हजरत ने क्या कहा, तुम कैसे कैसे माना निकाल लेते हो नालायक को। अरे ये तो अल्लाह हजरत को दीन ईमान बना दिया इन लोगों ने। अरे हम क्या बताएं, वो हम पहली बात, हमारी बात सुनिए आप। ये ढोल क्या, आप ढोल को क्या समझते हैं? मुहर्रम में ढोल बजाओ, ताशे बजाओ? ये तो एक हाँ? अच्छे खासा आपके आदमी, घर में मैयत हो जाए एक और आम कहते आदमी भी, 40वां बरसी पर समझदार तुम आदमी भी फातिहा समझता ढोल है कि बजाओ। ढोल बजाना कितना बुरा है ऐसे वक्त में। उस नालायक से कहिए जो मुफ्ती सनाबिल अपने आप को कहता है, वो बहुत बड़ा नालायक, उससे कहिए जब अरे तुम्हारा जब बाप, ये तुम्हारा इदरीस दादा, रजा मरे, तुम्हारे जब घर के ढोल लोग जब बजाए। मर जाएंगे तो अरे ढोल हम तो कह बजाना रहे हैं तीजा जब इदरीस चालीसवां रजा चहारम साहब में। मरे, जब ढोल बजाया जाए, जब इदरीस रजा साहब मरेगा, जाओ भैया इकट्ठे हो जाओ, इदरीस साहब का इंतकाल हो गया। बताइए, या उन वो सबों से मासूम रजा कहिए साहब मर जाए, जब ढोल बजाया जाए। इसको आप डालिएगा नेट पर, ताकि वो मरदूद सुने जो अपने आप को मशहूर होने के लिए कह रहा है। एक नकीबुर रहमान मरदूद है, नकीबुर एक वो रहमान ये शैतान। सनाबी है, और एक और कौन सा मिल्लत है, ये सब मिल्लत ही तो हो गए हैं। अरे मिल्लत नहीं, ना साले सब मुफ्ती जिल्लत है, है। ना ये आलिम है, ना हाफिज है, कुरान इनको याद ही नहीं है। अरे क्या बताएं कभी ये आपने इनकी तकरीर में कुरान सुना है? इदरीस रजा साहब की अरे तकरीर में कुछ नहीं, कभी ये कोई सब आयत खाली, पढ़ दे वो अलग बात है, कभी कभार, लेकिन आमतौर से कुरान की आयतें नहीं पढ़ते तकरीर। ये सब सुनिए, ये सब खाली पीर की तारीफ करते हैं, रसूल की तारीफ नहीं करते हैं, अल्लाह और रसूल की ऐसी वो अकीदत इलियास पर नहीं। काजी है, वो भी ना कुरान की ना आयत पढ़ता ना हदीस पढ़ता, बस अरे वो जाहिल, एक नंबर की जाहिल, खाली उम्मत में फितना पैदा कर रहे हैं सब। बस ज़कात सब पे इकट्ठे करके लोगों को बांट रहा है, आलिमों को बांट रहा है खुद जम के। यही कर ही रहा है वो। अब जब माइक पे बैठ जाए नासिक ऐसा है, लगता है कि नासिक है, अब ये कुरान सुन सूरत रहा है, है। अहमदाबाद में खूब बांट रहा है। और ये कोटा के इमाम लोग उसके जो बरेली से मुरीद है ना, वो भी उससे ही मुत्तफिक हो गए। भाई ज़कात सबके खा के मुत्तफिक हो जाओ, ये कौन सा दीन है? असल में क्या है, रुपया जो देख रहा है ना आदमी, जो शैतान गालिब क्यों है, इसीलिए कि ये हराम खिला देता है, ज़कात सबके खिलाफ खिला देता है, समझ लीजिए, बस रुपया लोगों को अंधा कर दे रहा है। हीला शराई करा के ये खिला देता है। जैसे आपको आप, मालूम होगा, अकबर के दौर में अकबर ने भी तो खरीद दिए थे ना आलिमों को। अरे तो ये बताइए, हिलाय शरी करा कि ये सब काम कर लेता है, ये नालायक ये नहीं सोचता कि हिलाय शरी कब कराना जायज है। अरे मैं ये कह रहा हूँ कि क्या हीला शराई करा के ऐसे तो आप कुछ भी कर सकते हो साहब। बताइए, ये कोई बात है? वो ये कह मतलब दे पढ़ा अपने ही नहीं दोस्त से, कह दे यार तू तलाक दे दे, मैं तेरी बीवी से मैं निकाह कर लूंगा कुछ देर के लिए, तो ऐसे तो हीला शराई वहाँ भी हो जाएगा, कहीं भी कर लो आप हीला शराई को। है। जो चाहो निकाल लो तुम हिलाय शरी के ताल्लुक हाँ, से। कह दे यार तेरी बीवी है, मैं मानता हूँ, तू तलाक दे दे ताकि मैं उससे निकाह कर लूँ, तू उसको 3 तलाक देना, मैं हलाला कर लूंगा। क्या ख्याल है साहब? आइए, अब ये सब बहरहाल बहुत सुनने के बाद जानते हैं अतार हुसैन कादरी साहब, हाँ, सुनने में अच्छा गुस्सा लगता है उसके ऊपर ना। एक नकीबुर रहमान जो है, एक सनाबिल है, और एक कौन मिल्लत है, मतलब 3-4 तो सनाबिल शराफिल क्या क्या है सब। अरे वो बुरहान मिल्लत, एक वो हैगा कौन है अरे फरहान रजा, एक वो मासूम मेहरान रजा, बख्शियों की मेहरान रजा, मेहरान मिल्लत।
ارے عجیب عجیب نام ہی سب فاران ملت. ملت، مہران ملت، کہاں کے تو ملت پیدا ہوگا ان لوگوں میں. یہ ملت نہیں، یہ ذلت ہے اصل میں. مہران ذلت ہیں، فاران ذلت ہیں، اور میں یعنی یہ کہاں چاہتا کے تو ان ہوں کے اندر پیدا ہو گئے ہیں اس وقت. میں یہ چاہتا ہوں کہ سنابل تک میری بات پہنچے. اور یہ سنابل جو جہالت کر رہا ہے نا. مفتی اعظم پیلی بھیت، سالوں کو ہاں، کچھ پتہ ہے نہیں، مفتی اعظم پیلی بھیت بن رہے ہیں. مفتی اعظم پیلی بھیت. ہاں، اب کیا بتائیں، برا لفظ اس کے لیے نکل رہا ہے جو کہ یہ ارے میں ریکارڈ بتاؤں آپ کو حقیقت کیا ہے. حقیقت یہ ہے کہ یہ پورے خاندان والوں میں سے ایک کو بھی 10 پارے یاد نہیں ہے. پورے حشمت علی صاحب کا جتنا خاندان ہے نا، کار ہیں. اسی لیے یاد نہیں ہے. قرآن کے ہر کوئی بکتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کے سینوں کو قرآن کی حفظ کی دولت سے محروم رکھا ہے. اب آپ بتائیے، اب اللہ نے چاہا تو محروم رہیں گے ہی یہ سب. ابھی 10 پاروں کا یاد نہیں ہے. پورا قرآن تو بہت بڑی بات ہے، 10 پارے یاد نہیں ہے پورے خاندان والوں میں سے. اب یہ بتائیے، اب اسی میں ایک مرید کھڑا ہو کر کے اپنے پیر صاحب کی تعریف ایسے کر رہا ہے کہ میں مدینہ شریف گیا، ریاض الجنہ میں جانا چاہا، وہاں پر ورک پرمٹ ہاں، لینا. وہ پھر وہ بتا کے ادریس صاحب آ گئے کہ انہوں جنت کے ٹکٹ دے رہے تھے، جنت میں جانے کے. جنت کا ٹکٹ دے رہے تھے، زیارت کرنے کا ٹکٹ دے رہے تھے. تمہارے پیر صاحب مطلب سرکار ہمارے بیکار ہو گئے معاذ اللہ. تمہارے پیر صاحب وہاں پر اچھا، ان کے پیر صاحب تو جنت میں جانے کا ٹکٹ دے رہے ہیں، اور اللہ کے رسول کی مسجد کے امام کو مسلمان نہیں مانتا ہے ادریس رضا. کیا ہم بتائیں. یعنی اللہ کے رسول کے کو اتنا پاور نہیں ہے کہ آپ اپنی مسجد کے امام کو ہٹا دیں اگر غلط ہے تو. اور یہ دیکھو، ان کے پیر صاحب جنت کے ٹکٹ دے رہے ہیں کہ صاحب ریاض الجنہ کا ٹکٹ انہوں نے دے دیا ادریس صاحب نے. یہ سب اندھ بھکتی ہے جس کو کہتے ہیں اور محبت یہی میں سنابل ہے اندھے. نا، اللہ کے رسول کی مسجد کے امام کو مسلمان نہیں مانتا، کافر مانتا ہے. سنابل ادریس سب کافر مانتے ہیں لوگ. وہاں کی مسئلہ، وہاں وہ کا جسے مسئلہ جنت کا ٹکٹ مل رہا ہے ادریس رضا دے رہا ہے، وہ بھی مسلمان نہیں مانتا. یہ دوسرا مسئلہ ہے. مکے کی طرف، مدینے کی طرف ابھی نہ جائیے، آپ ہندوستان میں ہی مجھ سے بات کیجیے. ہاں، ٹھیک ہے. یہ جو سنابل وغیرہ اپنی روٹی سیک رہے ہیں نا، ان لوگ کی روٹی، دال روٹی بند ہو جائیے. لیکن اتنے ناہنجارے ہو چکے کہ اپنے چکر میں قوم کو گمراہ کر رہے ہیں. ارے میں بتاؤں آپ کو، حقیقت یہ کہ کبھی جشن امام موسیٰ کاظم اس نے پیلی بھیت میں نہیں کرایا، نہ بلگرام میں ہوا، نہ ہردوئی میں ہوا، نہ مفولی میں ہوا، نہ کالپی میں ہوا. ارے ان سب کو فون کر کے کیا بتاؤں، جوتا ماری ہے. سمجھ رہے ہیں. نہیں، یہ جشن امام موسیٰ کاظم کبھی کرائیں گے بھی نہیں، نہ کالپی میں ہوگا، نہ یوم رضا انجم میں کراتے ہیں بریلی میں. یوم امام موسیٰ کاظم کیوں نہیں کراتے؟ یوم امام باقر کیوں نہیں کراتے؟ ارے جب کہ کیا آپ کو بتاؤں. معلوم ہوگا امام اعظم نے کہا تھا کہ میں 2 سال اگر امام باقر یا امام جعفر کی خدمت میں نہ رہا ہوتا تو میں برباد ہو جاتا. ہاں، تب تو یہ اس لیے نہیں کراتے. سوچتے ہیں پھر ہم انہیں کیسے منوائیں گے جنہیں ہم منوانا چاہتے ہیں. بہرحال اب یہ اس چیز کو آپ ڈالیے تاکہ اس مردود تک ہماری بات پہنچے. ارے ان کا ایک بھائی ہے نا برہان، وہ اس کا نام ہے شایان رضا، آپ نے نام سنا ہو؟ انہیں اذان ہونے جا رہے ہیں، نماز پڑھ لیں وہ انشاءاللہ. جامعہ گھر میں پڑھ کے آیا تو اس سے انہوں نے توبہ کروائی، نکاح نہیں پڑھوایا، نہ بیعت کروائی اس سے، کلمہ بھی نہیں پڑھوایا. دوسرا مسئلہ ہے. چلیے ایسا ہے ٹھیک ہے، جزاک اللہ. ابھی اذان ہو گئی، پھر بات کر لیں گے. السلام علیکم.